बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम के बुनियादी अकायद को बयान करने से पहले अकीदे के लफ्ज़ पर बात हो जाए। जी बेहतर। अकीदा, अकायद अकीदा की जमा है जी। और अकीदा और अक़द ये दोनों एक जैसे अल्फाज हैं। अक़द का माना होता है कि सोच विचार और तहकीक और जुस्तजू और दलाइल व बराहीन के बाद गिरहा अक़ली तौर पर फ़िक्री तौर पर ऐसी गिरहा लगाना कि वो गिरहा कोई दुनिया का खौफ, दुनिया की कोई लालच उसे खोल ना सके। यानी कि ईमान का पुख्ता होना। ईमान का पुख्ता होना। मसलन सैयदना बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब इस्लाम की अकायद को समझा, यानी उनके दिल और दिमाग और फ़िक्र पर जब इस्लामी अफकार की गिरह लग गई तो उसके बाद अंगारों पर लेटने से भी उनकी वो अकीदे की गिरह नहीं खुली। इतनी मजबूत गिरह जो किसी खौफ, किसी लालच की वजह से इंसान जिस फ़िक्र से पीछे ना हट सके उस फ़िक्र को अकीदा कहते हैं। और इस्लामी से मुराद ये है कि वो अकायद जो रब्बुल आलमीन ने हमें कुरान और सुन्नत के से अता फरमाए, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान के ज़रिए से और सुन्नत के ज़रिए से हमें अता फरमाए, वो अकायद इस्लामी अकायद हैं। अब इस्लामी अकायद में सबसे पहली चीज़ वजूद बारी ताला और तौहीद बारी ताला। दूसरा अकीदा जो है वो है नबूवत और रिसालत, और तीसरा अकीदा है कुतुब समाविया, और चौथा अकीदा है मलाइका का वजूद, पांचवा अकीदा है ममात यानी मौत, और छठा अकीदा है हयात बादल ममात के मरने के बाद उठना है, और सातवां अकीदा है क़यामत रोज़े माशर का आना, और आठवां अकीदा है जन्नत और जहन्नम में हिसाब के बाद जाना। ये 8 अकायद हैं और इस्लाम का अब इन अकायद को बयान करने का कोई ना कोई मकसद है, और वो मकसद क्या है कि रब इन अकायद की बुनियाद पर एक इंसान की शख्सियत को तामीर करता है। और एक इंसान की शख्सियत में 2 चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ क्या, बल्कि अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के फ़लसफ़े को लें तो इंसान की शख्सियत में 3 चीज़ें हैं। एक चीज़ जिसे अक्ल कहते हैं, और दूसरी चीज़ जिसे रूह कहते हैं, और इस अक्ल रूह के दरमियान रब्बुल आलमीन ने इंसान का जिस्म तबई, जिसे फ़िज़िकल बॉडी कहते हैं, उसे तश्कील दी है। गोया एक इंसान की शख्सियत 3 चीज़ों से तामीर होती है, अक्ल से तामीर है, और प्लस उसका जिस्म, और प्लस उसकी रूह। जब ये 3 चीज़ें मिलती हैं तो एक इंसान की शख्सियत अनासिर के एतबार से, अज्जाए तरकीबी के एतबार से मुकम्मल होती है। अब हमारा अकीदा ये है, हमारी सोच ये है, कुरान का पैगाम ये है, कुरान की फ़िक्र ये है कि जो इस्लामी अकायद पर गामज़न हो जाता है उसकी ये तीनों जो अज्जाए तरकीबियाँ हैं ये सही होना शुरू हो जाती हैं, पाक और साफ होना शुरू हो जाती हैं। ऐसा भी तो होता है ना कि आपकी रूह और जिस्म तो मानता है, लेकिन अक्ल तसव्वुर जो होता है ना, जो अक्ली तौर पे आप उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते हैं, क्योंकि बहुत से लोग इसी वजह से तो हट दरम और मुशरिकीन कहलाए कि उनकी अक्ल उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं कर रही थी। अक्ल जो है ना उसका काम सोचना है जी। एक्सेप्ट करना जो है वो इंसान के जो कल्ब है उसके अंदर है। ठीक, वो एक अलग कुरान ने बयान किया कि इंसान के जो हैं हवा से खमसा में, और उसके साथ अक्ल और फवाद और कल्ब, ये सारी चीज़ें हैं। यानी इन 3 चीज़ों पर अकायद से एक असरात सही मुरतब होना शुरू होते हैं। मसलन मैं एक छोटी सी बात आपके सामने रखता हूँ कि तामीर शख्सियत के लिए इस्लाम ने सबसे पहला जो स्टेप है वो अकायद है। जी मौलाना साहब, बात वही आ जाती है कि ईमान लाज़मी बात है, हम ईमान लेते हैं, ईमान लाते हैं और ज़ुबान से कह देते हैं, कलमा भी पढ़ लेते हैं, लेकिन यकीन का क्या दर्जा हो जब हमारे किरदार में, हमारी हर हरकत में वो इस्लामी अकायद पेवस्त हो जाए। मौजूद था हमारा और है कि इस्लामी अकायद इंसान की शख्सियत को कैसे तामीर करते हैं। बाकी अखलाकियात पर तो जितनी बात आप करना चाहें कर लें, वो तो कुरान हदीस भरे हुए हैं। मैं ये समझता हूँ अच्छे अखलाकियात का सरचश्मा भी इस्लामी अकायद हैं। अगर हमारे अंदर इस्लामी अकायद पैदा हो जाएं तो हमारे अंदर सारी जो अखलाकी बुराइयाँ हैं वो ख़त्म हो जाएगी। मैं एक मिसाल आपको देना चाहता हूँ कि बुख़्ल जन्म लेता है किससे, कि जब इंसान को ये पता हो कि ये मैं खर्च करूँगा तो मेरा माल कम हो जाएगा, फिर वो कोशिश करता है कि मैं बुख़्ल करूँ।
لیکن جب اسلام کا یہ عقیدہ اس کے ذہن میں آئے، جس کی طرف قادری صاحب نے اشارہ کیا کہ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَیْبِ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ کہ غیب اللہ پر ایمان اور اللہ کے دیے ہوئے سے خرچ کرنا. اور پھر آپ قرآن کو پڑھتے جائیے، رب العالمین نے فرمایا کہ اگر تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے، مجھے بطور قرض حسنہ دو، تو میں تمہیں تمہارا اصل پیسہ بھی اور اس کے اوپر نفع بھی تمہیں واپس لوٹاؤں گا. مولانا صاحب یہیں پر میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہوں گی کہ بہت سے لوگ اس وجہ سے بھی بخل کا شکار ہو جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہماری آگے تو انکم کا کچھ نظر نہیں آ رہا کہ ہمیں اگلے مہینے تنخواہ بھی ملے گی یا اگلے مہینے ہم کچھ پیسے کما سکیں گے کہ نہیں، تو ہم نے تو کسی سے مانگنا نہیں ہے، تو ہم اپنے ان پیسوں کو بچا کے رکھیں، کم خرچ کریں. وہ جو ہے وہ مستقبل کا خدشہ ہے. ہاں جی، کہ مجھے اگلے مہینے ملے گا یا نہیں ملے گا. بالکل. یہ غیر یقینی ایک نظام کی وجہ سے، جہاں معاشی نظام ایسا ہو کہ جہاں ہر رہنے والے کو کل کی فکر ہو، وہاں یہ چیزیں پیدا ہوتی ہیں. تو وہاں پہ پھر اسلامی عقائد کس طرح سے اس کو بخل نہیں کہیں گے، اس کو بخل نہیں کہیں گے. میں بخل اس کو کہہ رہا ہوں کہ آپ کے پاس ہے. اچھا بخیل کس کو کہتے ہیں؟ ذرا یہ ہم اس پر بات کر لیتے ہیں. بخیل وہ ہوتا ہے جو خود تو کھائے دوسروں کو نہ کھلائے، اور سخی وہ ہوتا ہے جو خود بھی کھائے اور دوسروں کو بھی کھلائے. اور ایک رذیل ہوتا ہے، رذیل وہ ہوتا ہے پیسہ کماتا ہے، نہ خود کھاتا ہے نہ دوسروں کو کھلاتا ہے. اچھا اب میں بات کر رہا ہوں، یہ بھی کیٹیگری ہے ہمارے اسلام کے عقائد پر بات کر رہے ہیں نا، کہ عقائد دیکھیں اسلام کی عملی جو ایک پروگرام ہے وہ تو ہے ہی ہے، اور اس میں بھی رنگ اسی وقت پیدا ہوتا ہے کہ جب انسان کا عقائد مضبوط ہوں. ورنہ اگر اللہ پر پورا یقین نہ ہو تو نماز آپ لوگوں کے دکھاوے کے لیے پڑھ رہے ہیں اور ریاکاری آ گئی، اس کا نماز پڑھنے کا آپ کے لیے اجر بھی نہیں ہے. اب میں نے زکوٰۃ میں نے بات کی خرچ کرنے کی. آپ کو اگر یہ اب اسلام یہ پیدا کرتا ہے فکر آپ کی کہ آپ اللہ کے راستے میں دیں گے تو کم سے کم 10 تو ملیں گے نا تمہیں. من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا. پھر رب العالمین نے فرمایا اگر تم اللہ کے راستے میں ایک خرچ کرو گے تو تمہیں 700 گنا دوں گا. جب انسان کی اس اسلامی عقیدے پر پختگی ہو جائے گی یقین کی حد تک، اس وقت پھر وہ اپنے لیے بچا کے نہیں رکھے گا. اس پر ایک بڑی مثال ہے کہ ایک اللہ والے تھے، وہ کسی نبی کے پاس بیٹھے تھے. انہوں نے کہا کہ فرشتے سے کہو، انہوں نے کہا یہ فرشتہ جبرائیل آئے. انہوں نے کہا فرشتہ جبرائیل سے کہو اللہ سے کہیں جو میرے نصیب میں ہے نا وہ مجھے ایک بار دے دیں، ایک بار دے دیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس کو ایک بار دے دیا. پھر کچھ دنوں کے بعد اس سے ملاقات ہوئی تو کیا دیکھا، وہ پھر بھی کھا رہا ہے. انہوں نے کہا جو ایک بار میرا تھا وہ تو ختم ہو جانا چاہیے تھا. انہوں نے کہا کیا ماجرا کیا ہے کہ تیرا ختم نہیں ہوا؟ اس نے کہا کہ اللہ نے جو مجھے ایک بار دیا تھا اس میں سے کچھ میں نے کھایا، باقی میں نے اللہ کے نام پر لٹا دیا. تو رب کا وعدہ یہ ہے کہ جو اللہ کے راستے پر دے گا اللہ اسے ایک کے بدلے میں 700 دے گا. جب اس عقیدے کو آپ پختہ کر لیں گے تو پھر وہ صحابہ والی زندگی بن جائے گی. صحابہ میں نعوذ باللہ اسلام سے پہلے بچیوں کو زندہ درگور نہیں کر دیتے تھے، بیٹیوں کو وراثت سے محروم نہیں کر دیتے تھے، قتل و غارت نہیں ہوتی تھی. تو ان کی زندگی کو کس نے بدلا؟ ان کی زندگی کو اسلامی عقائد نے بدلا. وہ صحابی جس نے اپنی خود بچی کو زندہ درگور کیا تھا، پھر وہ اپنا پاؤں پورا زمین پر رکھ کے نہیں چلتے تھے. صحابہ نے پوچھا پاؤں پورا کیوں نہیں رکھتے؟ انہوں نے کہا کہ میں پاؤں اس لیے پورا نہیں رکھتا کہ پاؤں پورا رکھنے کی صورت میں اللہ کی مخلوق کیڑے مکوڑے میرے پاؤں کے نیچے آ کے مر نہ جائیں. یہ بات کرنے کے بعد وہ بیٹھ کے رونے لگ گئے. کہنے کہ ایک وہ دور تھا کہ میں نے انسانوں کو زندہ درگور کیا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں عقائد دیے، عقائد کہ تمہیں اللہ نے پکڑنا ہے غلط کام کیا، اگر تم نے اچھا کیا تو اللہ تمہیں اجر دے گا. ہم نے فوکس کرنا ہے اسلامی عقائد پر کہ وہ انسانی زندگی کو کس طرح تعمیر کرتے ہیں، انسانی زندگی کو کس طرح نکھار پیدا کرتے ہیں، انسانی زندگی میں کس طرح عروج پیدا کرتے ہیں. اب وہ صحابی پھر پاؤں پورا رکھ کے نہیں چلتے تھے کہ کیڑے نہ مر جائیں. یہ تبدیلی کس طرح آئی؟ ان کا ان عقائد سے آئی جو عقیدے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے ذریعے میں عطا فرمایا. سبحان اللہ. مولانا صاحب شخصیت کا نکھار اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میرا شکر ادا کرو میں اور زیادہ دوں گا. تو یہ شکر جو ہے یہ بھی میرے خیال میں اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے، عطا ہے جو ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی. قرآن پاک میں نا لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم نعمتوں کے عطا پر اپنے سروں کو جھکا کے اللہ کا شکر کرو گے تو رب کہتا ہے کہ میں تمہیں نعمتیں زیادہ عطا فرماؤں گا. آپ نے بڑا اچھا سوال کیا حسد اور رشک میں. حسد کہتے ہیں کہ کسی کی نعمت کو دیکھ کے اللہ سے کہنا کہ تو نے اس کو کیوں دی اور مجھے کیوں نہیں دی. اللہ کی تقسیم پر راضی نہ ہونا. میں اس کی ذرا آپ نے ذرا وضاحت ہو جائے. اس لیے کہ اللہ اس کے پاس یہ نعمت کیوں ہے؟ رب کے فیصلے پر اعتراض. پھر یہ کہنا کہ میرا فیصلہ یہ کہ تو اسے چھین کے مجھے دے دے، یا اگر تو مجھے نہیں دیتا تو کم سے کم اس سے تو چھین لے.
ये है दिल की घुटन। हाँ, और रश्क ये होता है कि अल्लाह तूने इसको ये नेमत दी है, ये फजल किया है, ये करम किया है, ठीक। तू कादिर है, तू जिस तरह इसको दिया है तू मुझे भी अता फरमा। जी चलिए, अगर दे अच्छा, दे अब- अल्लाह ताला तो फिर उसका शुक्र अच्छा, किस फिर उस अंदाज पर से किया। जी हाँ, अब ये इसको रश्क कहते हैं। जी अच्छा, अब आइए कि शुक्र ये है, सबसे पहला शुक्र ये है कि अच्छा मैं एक जुमला और इसमें बोलना चाहता हूँ हसद और रश्क में, कि इसका इस्लामी अकायद से क्या ताल्लुक़ है। इस्लामी अकायद से ताल्लुक़ ये है कि इस्लामी अकायद में तकदीर का एक फ़लसफ़ा है हाँ जी कि जो कुछ है अल्लाह की तरफ से, कुल्लु मिन इंदिल्लाह, जो कुछ अल्लाह की तरफ से है, ये अकीदा। जब आप अल्लाह के फैसलों पर शिकवा करते हैं, शिकायत करते हैं, रोते हैं कि ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों नहीं हुआ, इसका मतलब है कि तुम रब की तकदीर पर तुम्हारा यकीन नहीं। इस्लामी अकायद में से जिस शख्स का यकीन और ईमान अल्लाह की तकदीर पर होता है, उसकी ज़ुबान पर फिर शिकवा नहीं होता, शुक्र होता है। शुक्र किस तरह अदा करना चाहिए, शुक्र अदा करने का सही सलीका क्या है? जी मौलाना साहब। शुक्र का सबसे पहला जो रास्ता है वो ये है कि जो रब ने आपको दिया है जी। उसे रब के मखलूक के साथ शेयर करें। आपके पास इल्म है तो इल्म शेयर करें, आपके पास पैसा है तो पैसा मखलूक के खुदा को दें, आपके पास सहूलियात हैं तो मखलूक के खुदा को सहूलियात दें। अब शुक्र के साथ एक और लफ्ज़ कुरान में इस्तेमाल होता है, सब्र का। हाँ जी शुक्र क्या होता है? किसी अल्लाह वाले से किसी ने पूछा था, नक्शबंदी साहब अक्सर अल्लाह वालों की बातें करते हैं, अब रमज़ान ख़त्म होने वाला है, चलो हम भी कुछ अल्लाह वालों की बातें कर लें। वैसे तो कुरान हदीस सारी बातें अल्लाह वालों की हैं। अच्छा, उसमें सब्र और शुक्र क्या है? तो किसी अल्लाह वाले से किसी ने पूछा कि अगर रब मुझसे कहे कि तू साबिरीन में अपने आप को चाहता है या शाकिरीन में, तो कहेंगे मैं अल्लाह से कहूँगा मुझे साबिरीन से उठाना क़यामत के दिन। अच्छा, उसकी वजह अच्छा, उन्होंने कहा कि शुक्र क्या होता है कि रब ने कुरान में कहा है कि अल्लाह उनके साथ होगा जो सब्र करने वाले हैं। सब्र करने वाले कौन होते हैं? कि जो मुसीबतों में, तकलीफ़ों में, परेशानियों में अल्लाह से शिकवा ना करें और उन मुश्किलात को दूर करने के लिए कोई गुनाह, गलत रास्ता, झूठ, धोखा, फराड, मकारियाँ ना करें। अच्छा मौलाना और इन साहब, रास्तों से वो दौलत ना हासिल करना चाहें। ठीक है, लेकिन जब सब्र करते हैं तो सब्र में तो अल्लाह ताला से रो रो के हम कहते हैं कि या अल्लाह हमारी ये मुश्किल हल कर दे, तो ये शिकवे में तो नहीं आती ना? नहीं, ये तो दुआ है ना। अच्छा, उन्होंने कहा जी मैं साबिरीन से उठना चाहता हूँ। ठीक है। उन्होंने कहा कि शाकिरीन कहते हैं जिनके पास नेमतें हों, नेमतों पर शुक्र होता है ना, बिल्कुल। और साबिरीन वो होते हैं जिनके पास मसाइब होते हैं लेकिन उस पर वो सब्र करते हैं। सब्र का मतलब क्या है? कि अल्लाह के किसी हुक्म की नाफरमानी नहीं करते। हम लोग जब मुश्किलात में आते हैं तब इन मुश्किलात को दूर करने के लिए जायज़ और नाजायज़ रास्ता इख्तियार करते हैं। उनका कि आप साबिरीन से क्यों उठना चाहेंगे, शाकिरीन से क्यों नहीं चाहते? उन्होंने कहा कि शाकिरीन के पास अल्लाह की नेमतें होंगी और साबिरीन जब क़यामत के दिन उठेंगे उनके साथ खुदा होगा। सुभान अब ये भी इस्लाम की अकीदे के साथ ताल्लुक़ है। और वो क्या अकीदा है? कि रब का वादा ये है कि जो दुनिया में मुश्किलात बर्दाश्त करेगा और गुनाह के रास्ते इख्तियार नहीं करेगा, मुश्किलात और फ़क्र फाका में ज़िंदगी गुजारेगा, गलत रास्ते इख्तियार नहीं करेगा और फ़क्र फाका में रहेगा, नाजायज़ दौलत समेटने की कोशिश नहीं करेगा, ऐसा शख्स जब अल्लाह के पास जाएगा तो रब का वादा है कि मैं उसे जन्नत में वो मकाम अता फरमाऊँगा जहाँ वो मुझे देखेगा और मैं उसे देखूँगा। जब ये यकीन पैदा हो जाए तो फिर बताइए कि इंसान शुक्र की हालत अल्लाह से मांगेगा या सब्र की हालत अल्लाह से मांगेगा? वो शिर्क करते थे तो आप अलैहिस्सलाम ने किस अंदाज से तबलीग फरमाई? सैयदना शुआइब अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ससुर भी थे। अच्छा, और बड़ी लंबी उम्र पाई हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम ने। अंदाज़न कितनी उम्र थी उनकी? 100 साल से ज़्यादा उम्र थी अच्छा, उनकी। ठीक। और बुढ़ापे में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात मदियन में हुई थी। जब आपने किप्ती को मारा था तो वहाँ से फिर मिस्र छोड़ के जब आप आए दरिया उर्दन को क्रॉस करके, तो वहाँ पर हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम की बेटियाँ बकरियों को पानी पिला रही थीं, तो वहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुई। ठीक। हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम ने जो कुरान पाक जो कहता है वो ये है कि वैला मदियन अखाहुम शुआइबा, कि हमने मदियन की तरफ शुआइब अलैहिस्सलाम को भेजा। और उसमें भी उन्होंने सबसे पहली बात यही की कि अनेबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह, कि तुम अल्लाह की इबादत करो जिसके अलावा कोई इलाह नहीं है। और दूसरी बात वो जिस तरह चुगताई साहब ने की, उनमें सबसे बड़ी बुराई ये थी कि जब वो नाप तोल करते थे तो देते हुए पैमाना और था और लेते हुए उनका पैमाना और था। अच्छा, ये सबसे बुराई उनके अंदर पैदा हुई।
ٹھیک۔ اچھا، حضرت شعیب علیہ السلام کے بارے میں جو قرآن میں جو بڑی دو چار بڑی خوبصورت باتیں ہیں، کیونکہ بڑا طویل واقعہ ہے اور بالخصوص قرآن پاک میں 5 جگہوں پر حضرت شعیب علیہ السلام کا ذکر ہے. اگر ان 5 جگہوں کا ہم صرف ترجمہ بھی پیش کرنا چاہیں تو یہ ہمارا تھوڑا سا وقت اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. اب اس سورۃ الہود میں شعیب علیہ السلام کے حوالے سے ایک تو انہوں نے توحید کی طرف انہیں بلایا، اور دوسرا جو ان کا سماجی ان کے اندر برائی تھی، معاشرتی جو برائی تھی وہ یہ تھی کہ وہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے. اس سے ان کو منع کیا اور فرمایا کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ کم تول کر لیتے ہو، کم وزن کر کے لیتے ہو، زیادہ لیتے ہو اور تھوڑا دیتے ہو، اس سے تم سمجھتے ہو کہ تمہارے پاس ڈھیر سارا کوئی مال اکٹھا ہو جائے گا. ڈھیر سارا مال نہیں اکٹھا ہوتا. ہو سکتا ہے کہ کمیت کے حساب سے تم زیادہ کما لو لیکن کیفیت کے حساب سے زیادہ نہیں ہوگا، یعنی برکت ختم ہو جائے گی. برکت ختم ہو جائے گی اس میں. اب اس میں ایک بڑی، جب حضرت شعیب علیہ السلام نے ان سے کہا نا کہ تم اپنا، ان سے قوم سے کہا کہ تم مجھے صلاۃ کی اجازت دے دو. صلاۃ کی، ہم جس کا معنی نماز کرتے ہیں. جی جی. تو حضرت شعیب علیہ السلام جب ان کو کہا کہ تم اپنا کام کرو، میں اپنا، صرف مجھے صلاۃ کی اجازت دو. تو جب صلاۃ کا کام انہوں نے شروع کیا تو قرآن یہ کہتا ہے کہ انہوں نے کہا قالوا یا شعیب اصلاتک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء. تو نے تو ہم سے صلاۃ کی اجازت لی تھی اور کام تو نے کیا شروع کر دیے ہیں. حضرت شعیب علیہ السلام نے پوچھا کیا کام کر رہا ہوں. انہوں نے کہا تم کہتے ہو کہ ہمارے آباء و اجداد جن خداؤں کی، جن بتوں کی پرستش کرتے تھے اس کی پرستش چھوڑ دو، اور تم نے تو ہم سے صلاۃ کی اجازت لی تھی. اور دوسرا کام تم یہ کہتے ہو کہ مال جو تم کماؤ گے اس میں تمہارا تصرف نہیں چلے گا، اس میں مرضی خرچ کرنے کی اللہ کی چلے گی. اب یہ انہوں نے سوال کیا کہ کیا یہ تیری نماز ہے، کیا یہ تیری صلاۃ ہے کہ تم ہمیں اپنی مرضی کے مطابق آباء و اجداد کے دین پر بھی نہیں رہنے دیتا، اور پھر معاشی طور پر تو یہ کہتا ہے اس میں بھی اللہ کی مرضی چلے گی. اب یہاں پر علماء نے فرمایا کہ سیدنا شعیب علیہ السلام کے واقعے میں یہ جو لفظ صلاۃ ہے اور اس کا اس انداز میں جو ذکر ہے، یہ لفظ صلاۃ کے معنی اور مفہوم کو واضح کر رہا ہے. ایک تو صلاۃ وہ ہے نا جو ہم نماز جس کو کہتے ہیں، اور ایک صلاۃ یہ ہے کہ دین کے قیام کی خاطر جد و جہد مسلسل کرنا، تبلیغ کرنا، جد و جہد مسلسل کرنا، یہ صلاۃ ہے. اب صلاۃ جو ہے یہ ایک جہد مسلسل کا نام ہے. اچھا، اب دین میں 2 پوائنٹ شعیب علیہ السلام نے اجاگر کیے کہ معاشرے میں اگر دین پیدا کرنا چاہتے ہو تو سب سے پہلا یہ ہے کہ تم کہ بتوں کی عبادت چھوڑ دو، اللہ کی عبادت کی طرف آؤ. اور دوسرا کہ اگر اس معاشرے میں دین کی کوئی جھلک دیکھنا چاہتے ہو تو وہ اس طرح دیکھو کہ تمہیں نظر آئے گی کہ جب دین معاشرے میں، جب لوگ اپنی مرضی سے خرچ نہ کریں، اللہ کی مرضی کے مطابق خرچ کریں، اس کے بتائے ہوئے قانون کے مطابق خرچ کریں اور اس کے بتائے ہوئے راستے کے مطابق خرچ کریں. میں دوسرے لفظوں میں کہ حضرت شعیب علیہ السلام کے اس واقعے میں جو چیز اجاگر کی گئی، ایک تو یہ کہ دین کا نفاذ، اور دوسرا یہ کہ دین کے نفاذ کی جد و جہد، اس کو صلاۃ کہتے ہیں. اور صلاۃ میں عقیدے کے ساتھ ساتھ معیشت کو درست کرنا. معیشت کو کیسے درست کرنا؟ جس طرح قرآن میں کہا کَيْلَا يَكُونَ دُولَةً بَيْنَ الْأَغْنِيَاءِ مِنْكُمْ، کہ تم اللہ کے راستے میں انفاق کیا کرو اس طریقے سے کہ امیر سے غریب تک مال کی گردش ہو. اور ایسی گردش نہ ہو، بس ایک جملہ، ایسی گردش نہ ہو کہ تم امیروں میں ہی مال گردش کرتا رہے. مثلاً ایک بھائی دوسرے بھائی کو رشتہ دیتا ہے اور وہ اس کو بڑا جہیز دے دیتا ہے. اب وہ کہتے ہیں جی میں نے تو اپنا مال سارا اپنے گھر سے نکال دیا ہے. فرمایا بھیجا کدھر ہے تم نے؟ اپنے بھائی کے گھر بھیج دیا. تو ایسی مال کی گردش اللہ کو پسند نہیں جو ایک طبقے تک محدود ہو. اللہ کو وہ انفاق پسند ہے کہ جو انفاق امیروں سے شروع ہو اور غریبوں تک پہنچے.